बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज सुबह 6 बजे से अभी तक 8 नन्ही मुन्नी जानें जो हैं वो हवा में मुअल्लक हैं। बस इस मुल्क की कौन कौन सी दास्तान सुनाई जाए और किस किस को लकीर को पीटा जाए कि यहाँ पे आए रोज़ नए नए कौन कौन से सानियात हो रहे हैं। हमारी जो भी हुकूमत आती है वो अरबों खरबों के फंड्स तो जारी करती है, लेकिन कभी आवाम के जो उसके मुस्बित असरात हैं वो आवाम तक नहीं पहुँचते। अरबों खरबों की करप्शन जो है वो ठेकेदारों की नज़र हो जाती है और ऐसे ऐसे बेतुके तरक्याती काम कराए जाते हैं जिनका आम एक जो इंसान है उसको रिलीफ नहीं मिलता। ये दास्तान अलाई मानसारा से आगे बटग्राम का ये इलाका है जहाँ पे ये चेयर लिफ्ट सुबह 6 बजे ये बच्चे इनकी रूटीन है। 200 बच्चा जो है वो रोज़ाना इसी चेयर लिफ्ट के ज़रिए जो बोसीदा और इंतहाई उसकी हालत जो है वो ख़राब है, इसी चेयर लिफ्ट के ज़रिए एक कोने से दूसरे कोने में स्कूल जाते हैं। और ये चेयर लिफ्ट सुबह 6 बजे स्टार्ट होती है और उसने 8 बजे तक बच्चों को 200 बच्चों को पहुंचाना होता है। बदकिस्मती कि आज ये तो अरसा दराज से ये चेयर लिफ्ट पे यही जो है वो तालीमी सिलसिला जारी है और ये नन्हे मुन्ने बच्चे जो है वो अपनी जान हथेली पे रख के अपनी ज़ेवर तालीम से आरास्ता होने के लिए जाते हैं। आज बदकिस्मती से वो वहाँ अपने मंजिल मकसूद तक नहीं पहुँच पाए और सुबह का जो मीडिया है वो ये तो रोना धोना दिखा रहा है कि यहाँ पे हालात ख़राब हैं, नन्ही जाने शिकंजे में हैं और रेस्क्यू ऑपरेशन भी हो रहा है, आर्मी भी लगी हुई है, एसएसजी भी लगी हुई है, स्पेशल कमांडोज जिसे कहते हैं। सब अपनी अपनी सतह पे गांव के बहुत बड़ी तादाद लोगों की इर्द गिर्द की आबादियाँ जो हैं वो वहाँ इस वक्त भी ऑपरेशन में मसरूफ़ है। एसएसजी ने बड़ी टेक्निकल तरीके से वो जो है वहाँ से अब तक 3 बच्चों को निकाल चुके हैं और अभी भी 5 कीमती जानें जो हैं वो अंदर मौजूद हैं, जिनको अब हवाई जो हेलीकॉप्टर के ज़रिए जो ऑपरेशन था वो रोक के अब रस्से के ज़रिए ये जो है वो वहाँ तक पहुँचने की कोशिश की जा रही है। यानी अब सेल्फ सिस्टम पे रात को ऑपरेशन अभी जारी व सारी है। नाजरीन, सोचने की बात यह है कि ये पाकिस्तान में चेयर लिफ्टें जो है ये मुख्तलिफ़ जगहों पे हैं और ये आमदन का बड़ा ज़रिया है। आप जिस पहाड़ी इलाके में जाएंगे आपको चेयर लिफ्टें मिलेंगी। वहाँ पे भारी भरकम पैसे लिए जाते हैं, कभी उनकी मेंटेनेंस का नहीं ख्याल किया जाता, ना वो ठेकेदार करता है जो ठेके पे लेता है और ना ही कभी हुकूमत ने इस तरफ तवज्जो दी है कि ये लोगों का जो एक दूसरे से रब्ते का ज़रिया है इसकी हम कोई मेंटेनेंस ही चेक कर लें। जब कोई पाकिस्तान की बदकिस्मती है यहाँ पे कोई सानिया होता है तो उसके बाद इदारे मुतहरिक होते हैं और फिर उसके बाद इक़दामात कुछ अरसे के लिए उठाए जाते हैं। अब सवाल यह है कि इस मुजरिमाना गफलत का जो मरकज़ी मुलज़िम है वो किसको ठहराया जाए। मैं कहता हूँ कि वहाँ के जितने पॉलिटिशियन हैं उनको ठहराना चाहिए, जिन्होंने माजी से लेकर अब तक वो सियासत कर रहे हैं, वहाँ से MNA बनते हैं, MPA बनते हैं, कभी उन्होंने अपने इलाके की इन चीज़ों को नहीं देखा है कि तालीम की क्या सूरत हाल है या वहाँ पे जो लोगों के ज़राए आमद रफ्त हैं तालीमी इदारों तक रसाई के लिए वो क्या है। ये सारे कौमी मुजरिम हैं। मैं समझता हूँ कि इनको सख्त तरीन सज़ाएँ देनी चाहिए। इस रेस्क्यू ऑपरेशन के बाद कोई इनके ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट्स में होने चाहिए, क्योंकि अगर एक आम सियासी कारकुन की मिलिट्री कोर्ट में जा सकते हैं तो उससे बड़ा ये जुर्म है कि इंसानी जानों को आप जो है वो अल्लाह के हवाले कर दें और हवा के हवाले कर दें। नाजरीन, दूसरी जो खबर है आज इमरान खान की रिट पिटिशन लगी हुई थी इस्लामाबाद के अंदर। आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसके जो जज हैं उन्होंने पहले तो 4 घंटे खूब जलील किया सीनियर तरीन वकला को, जिसमें लतीफ़ खोसा साहब हैं, जिसमें जो है वो अपना बाकी बड़े बड़े सुप्रीम कोर्ट के टॉप के जो वकला हैं वो इंतज़ार करते रहे और 3 घंटे बाद जनाब जज साहब अपनी सीट पे बैठे तो लतीफ़ खोसा ने तमाम गुस्सा जज साहब पे निकाल दिया और उन्होंने माजरत की। लेकिन उसके बाद थोड़ी देर बाद आज उन्होंने आर्गूमेंट सुनने के बजाय उन्होंने फिर 2 दिन की तारीख दे दी, यानी जुमरात वाले दिन इमरान खान की जो ये तोशाखाना केस है इसका जो आर्गूमेंट्स हैं वो होने हैं और फिर फैसला उसके बाद होना है।
لیکن جہاں پہ آج کی ججمنٹ کی جا رہی ہے کہ یہ جو موصوف چیف جسٹس ہیں جن کے پاس یہ کیس لگا ہوا ہے وہ کبھی بھی عمران خان کو ریلیف نہیں دیں گے اور وہ مزید اس کام کو لٹکائیں گے، مختلف ٹیکس استعمال ہوں گے۔ ناظرین، یہ ہمارا بڑا قومی المیہ ہے کہ ہماری سیاستدان تو سیاسی انتقام اور ہر حد تک جا رہے ہیں، لیکن اب سیاست جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ واضح گروپوں کی شکل میں آپ کو اپنے انصاف کے کٹہروں میں بھی ملے گی۔ یہاں پہ بھی سیاست ہو رہی ہے اور ایسی روزانہ ڈرامائی صورتحال بنائی جاتی ہے، جو آئین کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے، جو قانون کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں، اس کی پوری دنیا میں مثال نہیں ملتی، اور پاکستان کو اس لیول پہ لے کر جایا جا رہا ہے کہ پوری دنیا ہمارے اوپر ہنس رہی ہے۔ اور انٹرنیشنل میڈیا آپ اٹھا کے دیکھیں تو آپ سن نہیں سکتے کہ وہ کیسے تبرے مار رہے ہیں کہ یہ کون سا پاکستان ہے جہاں پہ نہ کوئی عدلیہ آزاد ہے، نہ سیاستدان آزاد ہیں۔ کرپشن کی داستانیں دیکھیں، جس چیز کو دیکھیں، جس محکمے کو دیکھیں، جس ڈپارٹمنٹ کو دیکھیں، ہم ہر طرف روح بزوال ہیں۔ یہ اللہ کا ہمارے اوپر عذاب ہے، یہ حقیقت میں عذاب ہے۔ ہمارے جو نامہ اعمال ہیں، جو جھوٹ، فراڈ اور جو بدنیتی پہ مبنی، ہمارے تمام پوری جو اس سوسائٹی کے اندر زہر گھول دیا گیا ہے، کرپشن کا، جھوٹ کا، اکر بپروی کا، ملاوٹ کا، یہ جتنی بیماریاں اسلام کے منافی ہیں وہ ساری ہم میں پائی جا رہی ہیں، اور اس کا یہی آخرکار ہونا ہے کہ ہمیں اللہ کی پکڑ آئے گی، کبھی سیلاب آئے گا، کبھی سانحات ہوں گے، اور کبھی ہم مختلف جو ہے وہ مصیبتوں میں ڈلے رہیں گے۔ ناظرین، ایک آج تیسرا سب سے جو بڑا ایشو ہے وہ ایوان صدر اور جو ہے وہ ایک نئی گو مگوئی ہو رہی ہے کہ صدر پاکستان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے، ان سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں۔ وہ اس وقت تک تو صدر عارف علوی ڈٹے ہوئی ہیں، لیکن کیا اگر ان کے دراز سے وہ برآمد ہوتا ہے جو بل آیا تھا اور انہوں نے واپس نہیں کیا، تو پھر ایک آرٹیکل 6 کی طرف اس صدر صاحب کا ٹرائل بھی جانے والا ہے، اور ان کو بھی پابند سلاسل کرنے کے لیے بہت بڑا پلان تیار ہو چکا ہے۔ اور اگر صدر صاحب ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ جی انہوں نے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ واپس کی تھیں، جس کے اوپر سیکٹری وقار احمد نے بھی کہا ہے جی کہ ہمیں نہیں ملی، تو اس کا مطلب ہے کہ ایک نیا بھونچال جو ہے وہ ہمارے ایک اعلیٰ، جو سب سے اعلیٰ ہے، سپریم کورٹ سے بھی اوپر ایوان صدر ہے، کیونکہ سپریم کورٹ کے ججز کا تقرر بھی جو ہے وہ صدر پاکستان کے دستخطوں سے ہوتا ہے، اور صدر صاحب کہہ رہے ہیں میں نے دستخط نہیں کیے ہیں بل کے اوپر، جبکہ جو ہے وہ عدالت بھی بن چکی ہے، جس کے اندر ٹرائل بھی شروع ہے، جس کے تحت شاہ محمود قریشی صاحب پابند سلاسل ہیں۔ تو یہ اس قسم کے ڈرامے شاید چھوٹے چھوٹے ممالک میں بھی نہیں ہوتے ہوں گے جس قدر ایسے ہیں۔ اب ایک ہی حل ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اب یہ ڈرامے چھوڑنے ہوں گے، بصورت دیگر یہ سب کچھ تباہی کے دہانے پہ پہنچ چکا ہے، اور اللہ نہ کرے کہ پاکستان کے اوپر جو ہے وہ کوئی بیرونی طاقتیں جو ہیں وہ حملہ آور نہ ہوں، کیونکہ ان حالات میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ انتہائی خوفناک صورتحال ہے جو اس وقت پاکستان کے اندر چل رہی ہے، یہ کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ اگلے لمحے کیا ہونے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو سلامتی میں رکھے، اور جو بچے اس وقت اس جو ہے وہ لفٹ کے اندر ہیں، اللہ ان کو سلامتی کے ساتھ اپنی منزل مقصود تک پہنچائے۔ بہت شکریہ۔